जहारा तबस्सुम साहिबा आप सब जानते हैं, तारुफ भी हो चुका, पहले से बहुत यानी कि तारुफ है वो करी, लेकिन जिस तरह से उन्होंने ये चंद दिन हमारे दरमियान यानी गुजारे हैं, तो मैं अपनी फीलिंग ये बता रहा हूँ, आप भी अब फीलिंग यही होगी कि हमें ये लग नहीं रहा कि कभी कभी आती हैं, ये लगता है कि हमेशा ही हमारे साथ हैं। और अगर ये चंद दिनों में 2 मुलाकातों में जो इनसे इनकी जो बातें सुनी, तो एक तासुर ये उभरता है कि अगर किसी ने नौजवान ने खास तौर पे और ख़वातीन ने खास तौर पे जो स्ट्रगल की लाइफ गुजार रही हैं, अगर उन्होंने कोई लेसन लेना हो तो उसके लिए सबसे बेहतर मिसाल इससे कोई नहीं हो सकती कि वो जहां तबस्सुम की तफक्कुर छोड़कर कंगाल बनाकर किसने देखा है, जियो तुम आज देखो आज कितना खूबसूरत है, जियो तुम आज देखो आज कितना खूबसूरत है। और हवाओं के परों पर ये लिखा है, हवाओं के परों पर ये लिखा है, चिरागों को मोहब्बत की दुआ है। हवाओं के परों पर ये लिखा है, चिरागों को मोहब्बत की दुआ है। और हमारे पास आंखें थी इजाफी, हमारे पास आंखें थी इजाफी, तेरी आंखों का सदका दे दिया है। हमारे पास आंखें थी इजाफी, तेरी आंखों का सदका दे दिया है। और एक दूजे में जम होते हैं, एक दूजे में जम होते हैं, एक दूजे में जम होते हैं, मैं और तुम जब हम होते हैं, एक दूजे में जम होते हैं, मैं और तुम जब हम होते हैं। और कुछ ऐसे भी हम होते हैं, कुछ ऐसे भी हम होते हैं, तुमसे मिलकर कम सुने और अपनी शिद्दत का एहसास दिलाएं सबको। हमारा दोस्त चला गया दुनिया से, राशिद नूर, उसका शेर मैं आप तक पहुंचाता हूँ। उसने कहा कि कब लम्हे सफ़ार तुझे ताक़ ले राशिद, कब लम्हे सफ़ार तुझे ताक़ ले राशिद, बस लम्हे मौजूद में मौजूद रहा कर। आज की महफिल लम्हा मौजूद क्या है, यही लम्हा मौजूद है कि हम इस महफिल में आबाद रहे यार, आबाद रहे, सीमान कुछ आबाद रहे हमें। और यही नहीं, आप जिस महफिल में भी जाएं, दोस्तों की महफिल में हो, अजीज़ व अक़ारिब की महफिल में हो, किसी की शादी की महफिल में शरीक नजर आए, जी बल्कि आप मौजूद हैं, अपनी शिद्दत का एहसास दिलाएं। तो बहुत बहुत शुक्रिया। मैं सकता हूँ। दूसरी बात ये कि वही बात जो मैं अभी कहना चाहता था कि अपनी शराकत का एहसास ज़रूर दिलाते रहें, और ताकि जब अगली महफिल में आप नज़र आएँ तो लोग कहें भाई ये सामने भी बहुत अच्छे हैं और मगर ये कि शायद भी बहुत अच्छे हैं, हम इनको समाप्त करें। आज मैंने इनको बहुत दिनों बाद सुना और इन्होंने कुछ नए अशार भी सुनाए हैं, कुछ अपने पुराने आजमूदा अशार सुनाए, बहुत अच्छा कलाम करती हैं। 2 मिसरा लिखती हैं, इसमें आप असली हिस्सियत को किस तरह महसूस कर रहे हैं आपके इजहार की बात। तो मैं आपकी इस बात को तारीफ और तहसीन करता हूँ, जिस तरह के इजहार आपने सुनाए और हमने सुने। बहुत बहुत शुक्रिया। इफ्तिखार है हमारे लोग के साथ कि आप मौजूद होते हैं, ज़बरदस्ती करते हैं और अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाते हैं। मैं चंद अशार एक गज़ल के पेश करूँगा और चंद अशार और मैं 4, 6, 8, 10 अशार कुछ सुना दूँगा कि ऐसी तो न थी घर की रिवायात हमारी, ऐसी तो न थी घर की रिवायात हमारी, सुनता न हो कोई भी जहाँ बात हमारी। समझ दिया और बहुत पीछे से आवाज आ रही है, मैं बिल्कुल नहीं चाह रहा कि कोई मुशायरे की हकीकत में कोई फिजा नहीं बन रही है कि तुम्हारी याद मुझे किस कदर सताती है, तुम्हारी याद मुझे किस कदर सताती है, तुम्हारी याद मुझे किस कदर सताती है, मैं खुद नहीं ये मेरी शायरी बताती है, वाह वाह वाह, मैं खुद नहीं ये मेरी शायरी बताती है, और मैं आसमान से तो कुछ सीख कर नहीं आई, क्या बात है, वाह वाह, मैं आसमान से तो कुछ सीख कर नहीं आई, वही करूँगी जो दुनिया मुझे सिखाती है। झुरमट बना के जितने लोग बैठे हुए हैं, मेहमान आए ख़ास के, मेहमान आए एजाज़ी के,
یہ سب حلقہ کر کے بیٹھے ہیں محترمہ جہاں آرا تبسم کو یہ ثابت کرنے کے لیے کہ ہم اہل کراچی ہم کوئٹہ والوں سے بڑی محبت کرتے ہیں اور وہ آتے ہیں بہت کرتے ہیں۔ میں جب یہاں آیا تھا مجھے انداز تھا کہ مجھے کچھ نہ کچھ کہنا پڑے گا، تو میرے پاس ادھر ادھر کچھ باتیں تھیں، میں کا وقت آئے گا تو اس تقریب کے شاعر نشان میں بھی کچھ عرض کروں گا، لیکن جہاں آرا کی محبت میں ان کی دوست آتی رہیں، لوگ آتے رہے اور جمعرات کی شیرینی کی طرح بتاشے اور تقسیم کرتے گئے، اور میں جو چیزیں مجھے یاد تھی کرتا چلا گیا، اور آخر میں میری جیب میں صرف معذرت بچی کہ رہنے کو رہ گئی وہ۔ لیکن ایک بات میں ضرور کہوں گا، اور یہ تعریف جو ہے یہ جناب سید شاہد صاحب کے لیے ہے کہ ان کی تنظیم نے ایماندارانہ بات یہ ہے کہ اس تقریب کے لیے خاص طور پر جہاں آرا صاحبہ کی جو بھی شخصیت ہے، ان کی جو گہرائی ہے، ان کے شعر کی، شاعری کی، ان کی سماجی شخصیت کی، ادبی شخصیت کی، ان کے کاموں کی، ان کے جو ایثار ہیں ان سب کی، جن سے ہم کچھ واقف ہیں کچھ واقف نہیں ہیں، لیکن سب انہوں نے اس کو مجلس صدارت سے ترتیب دیا۔ وہ جانتے تھے کہ ایک صدر کے بس کی بات ہوتی ہے، یہ دو تین صدر مل کے سکھائیں گے، ایک صدر اس ایک شاعرہ کی داد دے نہیں سکتا۔ تو بھیا یہ کمال بھی آپ ہی کا تھا، تو شکریہ ہے کہ مجھے سلمان میں لڑائی نہیں ہوئی، اور سلمان نے جو ہے وہ جامعیت اور جسے کہتے ہیں نا معیار کا ثبوت دیا، میں اختصار کا ثبوت دے دیتا ہوں، اور اس سب سے مل کے یہ تقریب شروع ہوئی۔ میں بھی 5-6 شعر سنا دیتا ہوں۔ کھانے سے پہلے شعر سنانا سچی بات اس بڑا ظلم ہے، اپنے ساتھ بھی اور احباب کے ساتھ بھی۔ تو آپ کی اجازت سے کرتا ہوں۔ بہت تپاک بڑی بے تکلفی سے ملا، بہت تپاک بڑی بے تکلفی سے ملا، یقین ہی نہیں آتا کہ وہ مجھی سے ملا۔ بہت تپاک بڑی بے تکلفی سے ملا، یقین ہی نہیں آتا کہ وہ مجھی سے ملا۔ ہمارے عشق نے ہم سے عجب مذاق کیا، ہمارے عشق نے ہم سے عجب مذاق کیا، فدا کسی پہ ہوئے تھے صلہ کسی سے، ہمارے عشق نے ہم سے عجب مذاق کیا، فدا کسی پہ ہوئے تھے صلہ کسی سے ملا۔ سے کیا، اور دل تو بکتے ہیں اب دکانوں پر، دل تو بکتے ہیں اب دکانوں پر، ہم کو ایسی کسی دکان سے کیا، ہم کو ایسی کسی دکان سے کیا، اور کیوں ہمیں اتنا پیار کر کہ جا کے بھی جا نہیں پایا ہے، وہ جایا ہوا شخص جا نہیں پایا ہے۔ سوری میں بھول گئی، میں ضرور کہنا چاہتی تھی، بہت دن سے جب میں آؤں گی کہ نورین نے سے ابتدا ہوئی اور جتنی خواتین نے پڑھا میرا دل خوش ہو گیا، ماشاءاللہ کس قدر خوبصورت اور اعلیٰ اور معیاری کلام۔ ہم خواتین کو ہمیشہ کہتے ہیں، لیکن اب دیکھ لیجئے ثبوت موجود ہے۔ میں سب کو اپنی جونیئرز کو میں بہت مبارکباد، اس قدر خوبصورت مشاعرہ آپ لوگوں نے اٹھایا، اور جہاں آیا کے لیے تو یہ ہونا ہی تھا، انہوں نے برکت کہا نا، تو یہ برکت ہے۔ تو جا کے بھی جا نہیں پایا ہے، وہ جایا وہ شخص یاد آتا ہے مسلسل، یاد آتا ہے مسلسل وہ بلایا وہ شخص، اور جس کو ہم